नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला सबको अपने घरों में अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में अपनी रहमतों के साए में रखे, आमीन। आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 236 टू 36 का तर्जुमा और तफसीर देखेंगे। अपना सबक शुरू करते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन इलाही आमीन या रब्बल आलमीन। सूरह बकरा है, पारा है हमारा दूसरा और आयत है हमारी 236। पहले इसका लफ्ज़ी तर्जुमा देखते हैं, फिर इसका बामुहावरा देखेंगे। ला नहीं जुनाहा कोई गुनाह, अलैकुम तुम पर, इन अगर तलक तुम तलाक दे दो, अन्निसा औरतों को, माँ जिन्हें। अब माँ का लफ्ज़ जो है ना उसका अरबी में कई मायने हैं, यहाँ पे जिन्हें इस्तेमाल होगा। लम नहीं, तमस्सुहुन्ना तुमने छुआ, औ या तफरीज़ु तुमने मुकर्रर किया, लहुन्ना उनके लिए, फ़रीज़तन कोई महर, व मत्तिउहुन्ना और फ़ायदा दो उनको, अलल मुसीई ऊपर वुसअत वाले के है, कदरुहु उसकी वुसअत के मुताबिक, व अला और ऊपर, अल मुक्तिरी तंग दस्त के है, कदरुहु उसकी वुसअत के मुताबिक, मतान फ़ायदा पहुँचाना है, बिलमारूफ़ी भले तरीके से, हक्कन हक है, अलल मुहसिनीन एहसान करने वालों पर। अब एक स्ट्रेच में इसका तर्जुमा देखें। और अगर तुम औरतों को उनके पास जाने या उनका महर मुकर्रर करने से पहले तलाक दे दो तो तुम पर कुछ गुनाह नहीं। हाँ, उनको दस्तूर के मुताबिक कुछ खर्च ज़रूर दो, यानी मकदूर वाला अपनी मकदूर के मुताबिक दे और तंग दस्त अपनी हैसियत के मुताबिक। नेक लोगों पर ये एक तरह का हक है। यहाँ अब इस आयत और इससे अगली चंद आयत में तलाक और उसके मुतल्लिकात में से वो चीज़ें जिनकी हमें हमेशा ज़रूरत नहीं पड़ती, ठीक है। चंद जुमलों में अगर मैं इस आयत को, मेन सिनेरियो भी पहले आप समझ लें, इस आयत के साथ साथ भी गो थ्रू करवा देंगे इंशाल्लाह। पहली बात ये कि ये कम वकूफ़ पज़ीर होने वाली बातें हैं, लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि जितना हम शरीयत से दूर हो रहे हैं ना और ख्वाहिशात नफ्स के पीछे भागते जा रहे हैं, तो हमारी ज़िंदगी में अब ऐसे वाक़यात भी आम होते जा रहे हैं। इस आयत का टॉपिक लें कि कंडीशनल किस्म के हालात, यानी मशरूत हालात में हक महर और इद्दत बदल जाती है, ठीक है। देखें, शोहर और बीवी का ताल्लुक़ एक फ़ितरी ताल्लुक़ है। सबसे पहला रिश्ता जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस ज़मीन पर बनाया वो माँ बेटे का नहीं था, ना ही वो भाई बहन का था, ठीक है। वो शोहर और बीवी का था। और ये भी याद रखें कि निकाह करना कोई खेल नहीं है। आज भी शादी का लफ्ज़ सुनते ही ज़िम्मेदारी का एहसास होता है और एक शादी का ख़र्चा इतना ज़्यादा होता है कि कमर टूट जाती है। और अगर वाकई रियलिस्टिक अप्रोच के साथ ये ताल्लुक़ कायम ना किया जाए और शादी ना की जाए तो कभी कभी शोहर बीवी की खिलवत से पहले तलाक़ के हालात बन जाते हैं। आप देखें, पहले दौर में हम बुज़ुर्ग रिश्ते तय करते थे और उन बुज़ुर्गों के हाथ में कई सालों का तजुर्बा होता था। वो भांप लेते थे कि इसका बेटा उसकी बेटी, और जब वो रिश्ता लपेट देते थे ना तो कोई आगे से बोलता भी नहीं था। तो शादी होकर पूरी ज़िंदगी भी गुजर जाती थी, पता नहीं चलता था कि कोई गड़बड़ है। होती थी तो लड़के और लड़कियां अपने मिजाज, अपनी तरबियत, क्योंकि वो इससे पहले अपने माँ बाप, दादा दादी, खाला खालू इनको भी इस हालात में देख चुके होते हैं ना, तो वो वक्त गुजर जाता है। और तलाक़ का लफ्ज़ बहुत बड़ी चीज़ समझी जाता था तब। हमारे बड़े क्या कहा करते थे कि पहले दौर में जब कभी तलाक़ होती थी या कत्ल होता था ना तो सरखांदी चलती थी, यानी एक क्लैमिटी, वबा, आफत, बड़ा हादसा समझा जाता था इस बात को। आज तो बहुत छोटा लफ्ज़ है डाइवोर्स का लफ्ज़, मुतल्लिका का लफ्ज़। पहले दौर में बहुत भारी लफ्ज़ होता था, आज ऐसा नहीं है। तो बहरहाल आयत की तरफ वापस आते हैं। अब ये सवाल है कि ये कैसे हालात हैं कि अभी शोहर बीवी साथ हुए ही नहीं और तलाक़ हो गई। खिलवत सहिया इसको कहते हैं, यानी शोहर बीवी का ताल्लुक़। और ये ताल्लुक़ किस तरह से, तो अभी हम इसकी डिस्क्रिप्शन और इसकी फ़िक़ही बातों में तो हम नहीं जाएंगे, लेकिन बस एक सिंपल सा मायने समझ लें कि जिसको हमारे यहाँ रुखसती भी कहते हैं, ठीक है। बाज़ लोगों के बच्चों की जब हमारे यहाँ शादियाँ होती हैं तो अक्सर लोग पूछते हैं ना कि सिर्फ निकाह है या रुखसती भी है। तो बस ये रुखसती का लफ्ज़ जो है ये खिलवत सहिया है। शोहर बीवी इतना वक्त इकट्ठा गुजार लें कि उसमें ये ताल्लुक़ कायम हो सके। हो गया है, नहीं हुआ, क्या हालात है, वो एक अलग इशू है, उस पर ज़्यादा बहस नहीं की और सोचने की भी नहीं ज़रूरत, ठीक है। और आप ये कह लें कि बीवी बनकर औरत मर्द के घर में आ गई तो उससे पहले ही तलाक़ हो जाए। उम्मन आज ऐसा क्यों होता है? पहले नहीं होता था, कम होता था।
آج ایسا کیوں ہے؟ اور اللہ رب العزت کے قربان جانے کو دل کرتا ہے کہ اس کتاب میں جس کو دنیا میں سب سے زیادہ پڑھا جاتا ہے نا آج بھی، اتنا انہونا اور کبھی کبھی ہونے والا واقعہ اس کا حل بھی لکھتی ہے۔ تو بہرحال اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ نکاح ہو چکا ہے، شادی بھی ہو گئی ہے، ٹھیک ہے، تو نبھی نہیں ہے یا بنی نہیں ہے بات، تو پھر کیا ہو؟ یعنی طلاق میاں بیوی کا رشتہ قائم ہونے سے پہلے ہو گئی۔ اور دوسری ایک صورت یہ ہے کہ مہر کا ذکر تو کیا جاتا ہے مگر مقرر نہیں کیا جاتا کہ کتنا ہوگا۔ ایسی صورت میں جب طلاق ہو جاتی ہے نا تو کیا کیا جائے؟ دیکھیں، کسی شخص نے نکاح کیا، مہر مقرر نہیں کیا، بس کہہ دیا کہ مہر دے دیں گے اب، ٹھیک ہے، تو اب کوئی ایسا حادثہ ہوا کہ بیوی کے ساتھ تعلق قائم نہیں ہوا، البتہ صحیح نہیں ہوئی، تنہائی میسر نہیں آئی، قربت نہیں ملی اور طلاق ہو گئی، ٹھیک ہے، تو پھر کیا وہ حق مہر دے گا یا نہیں دے گا؟ تو اس کا یہاں بدلہ بتا دیا گیا ہے کہ دے گا، کتنا دے گا۔ دولت مند شوہر ہے، مرد اچھی جاب پر ہے، کماتا اچھا ہے، تو وہ اپنی حیثیت کے مطابق دے۔ اب یہاں پہ لفظ دیکھ لیں، الموسی، موسی ہے وسعت سے، قدر ہو وہ اپنی حیثیت سے دے۔ مثلا اگر اس کی پے لاکھوں میں ہے تو لاکھوں میں دے، ہزاروں میں ہے تو ہزاروں میں سے دے دے۔ لیکن آگے دیکھیں لفظ ہے المقتری، یعنی مال میں کمی، یعنی اگر کوئی بیچارہ 20 یا 25 ہزار کی جاب کرتا ہے تو وہ اپنے حساب سے دے گا، زیادہ نہیں دے سکتا، کوئی بات نہیں۔ متام بالمعروف، حق کے ساتھ دیں، معروف طریقے سے دیں، ٹھیک ہے۔ حقاً علی المحسنین، اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ کیوں دے رہے ہیں؟ تو یہ محسنوں کا ایک دوسرے پر احسان ہے۔ لیکن لڑکی کی ویلیو ہمارے کلچر کے مطابق اس کی ویلیو میں کمی آ جاتی ہے۔ منگنی ٹوٹ جائے نا، اس کی کم ویلیو خراب ہوگی، نکاح ہو کر ٹوٹ گیا، ذرا اور ویلیو اس کی ڈاؤن ہو جائے گی، اور سسرال سے اگر ایک دن کا چکر لگا کر آ جائے تو ویلیو اور بگڑتی ہے۔ مرد کو فرق پڑے نہ پڑے لیکن لڑکی کو پڑتا ہے، تو اللہ تعالیٰ یہاں پر اس کو کمپنسیٹ کر رہے ہیں۔ اٹس اوکے، ہو گیا، حالات کوئی بھی بنے، کر سکتے ہیں، تو پھر تم اس طرح سے کر لو، اور اس کو مہر مثل بھی کہتے ہیں۔ آگے 2-3 آیات اب اسی موضوع پر آتی ہیں کہ کن حالات میں کتنا مہر ہوگا، طلاق کی صورت میں ہو تو یا کیا نہیں ہوگا، اس کو دوسروں تک جوڑا جائے گا، ٹھیک ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ معاشرے میں ایسے واقعات بہت زیادہ اس کا چرچا نہیں ہونا چاہیے، لڑائی جھگڑے کے بغیر بیچ بچاؤ میں بات پوری ہو جائے، رخصت کر دیں، بہت بات ہے، لیکن پھر کہاں آپ ان کو پکڑ کر بگاڑیں، ان کو خراب کریں، اور اس نے یہ کیا اور اس کی اماں نے یہ کہہ دیا اور یہ نہیں دیا، یعنی ہم نے تو اتنا دیا تھا اور اتنا نہیں واپس کیا۔ تو مختصر اس آیت میں ایک کیس تھا، آپ اس کو 1-2-3 نمبر دے سکتے ہیں۔ اب اگلی آیت کو جوڑیں گے تو 2-3 اور ڈیفرنٹ کیسز آئیں گے، ٹھیک ہے۔ اور ابھی تک کا کیس کیا ہے اس میں، دوبارہ بول دیتی ہوں کہ جب رخصتی سے پہلے طلاق کی نوبت آ جائے اور حق مہر کا ایگزیکٹلی تعین نہ ہو تو اس صورت میں مرد اپنی حیثیت کے مطابق حق مہر دے گا، ٹھیک ہے۔ اب اگلی آیت میں اس سے ڈیفیکلٹ سینیریو ہوگا، اگلی آیت میں اس سے ڈیفرنٹ سینیریو ہوگا اور 4 ڈیفرنٹ کیسز جو ہیں وہ ہم پڑھنے والے ہیں، یہ کیس ہسٹری ہے صرف، ٹھیک ہے۔ اور یہ قرآن کی کتنی بڑی خوبی ہے کہ صرف احکامات نہیں دیتا، دل سوزی بھی ہے اس میں، احسان کرو، ٹھیک ہے، محسن بنو، دوسروں کا دل نہ توڑو، کسی کی بیٹی کو بدنام نہ کرو۔ اللہ کرے کہ ہمارے معاشرے اس طرح کے مسلم معاشرے بن جائیں کہ جہاں ہم دوسروں کے ساتھ معاملات کرتے وقت کبھی بھی نہ بھولیں کہ اگر خدا نہ خواستہ کل ہماری بیٹیوں کے ساتھ بھی ایسا ہو تو ہم کیا کریں گے، ٹھیک ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس قرآن کو صحیح طرح سے سمجھنے کی، پڑھنے کی، اس پر عمل کرنے کی توفیق دے۔ صرف پڑھنا اور سن لینا ہمارے لیے کافی نہیں ہے جب تک ہم اس پر عمل نہ کریں۔ تو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق دے اور اس پر ہمارے لیے عمل کرنا آسان بنا دے۔ وما علینا الا البلاغ، جزاکم اللہ خیرا کثیرا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔